सबसे पहले आपको बताएं कि मुस्लिम लीग नून की आला क़यादत ने फैसला किया है कि नवाज शरीफ ना इस्तीफा देंगे ना असेंबली तोड़ेंगे, माइनस नवाज शरीफ किसी सूरत कबूल नहीं। वजीर आजम ने कहा कि सियासी मुखालिफिन का हर सतह पर भरपूर मुकाबला और उन्हें जवाब दिया जाएगा। मुखालिफिन का एजेंडा कामयाब नहीं होने देंगे, मुखालिफिन का एजेंडा कामयाब नहीं होने देंगे। सुप्रीम कोर्ट में कानूनी आईनी जंग के लिए तैयार हैं। 17 जुलाई को रिपोर्ट मुस्तरद करने का मौक़िफ़ भरपूर अंदाज में पेश किया जाएगा। वजीर आजम मियां मोहम्मद नवाज शरीफ इस्तीफा देंगे ना असेंबली तोड़ेंगे, माइनस नवाज शरीफ किसी सूरत काबिल कबूल नहीं। JIT रिपोर्ट मफरूजों और तासुब पर मबनी और तजादात का मजबूआ है। सुप्रीम कोर्ट में 17 जुलाई को रिपोर्ट मुस्तरद करने का मौक़िफ़ भरपूर अंदाज में पेश किया जाएगा। वजीर आजम मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की ज़ेर सदारत आला सतह के गैर रस्मी मशावरती इजलास में अहम फैसले कर लिए गए। ज़राए के मुताबिक वजीर आजम नवाज शरीफ ने कहा, सियासी मुखालफीन के अज़ाइम कानूनी और आईनी नहीं, सियासी हैं। सियासी मुखालफीन का हर सतह पर भरपूर मुकाबला और जवाब दिया जाएगा। मुआशी तरक्की, CPEC और अंधेरे मिटाने के एजेंडे के मुखालफीन का एजेंडा कामयाब नहीं होने देंगे। सुप्रीम कोर्ट में कानूनी आईनी जंग के लिए तैयार हैं। इजलास में तय किया गया कि ख्वाजा हारिस और दीगर कानूनी टीम के अरकान वजीर आजम और उनके खानदान का सुप्रीम कोर्ट में दिफा करेंगे। इजलास में वफाकी वज़रा और मुशीरों समेत शहबाज शरीफ, मरियम नवाज और कानूनी और आईनी माहिरीन शरीक हुए। आईनी और कानूनी माहिरीन ने इजलास को बताया कि JIT रिपोर्ट मफरूजों और तासुब पर मबनी है। वज़ीर आज़म ने हिदायत की कि रिपोर्ट के मुकम्मल जायजे के बाद तफसीली मौक़िफ़ तैयार किया जाए और 17 जुलाई को सुप्रीम कोर्ट में पेश किया जाए। आसिफ अली भट्टी, जियो न्यूज़, इस्लामाबाद। वफाकी वज़रा इसहाक डार और ख्वाजा साद रफीक ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि वज़ीर आज़म की कोई ऑफशोर कंपनी नहीं, अदालत में सबूत के साथ बताएंगे। हमारे खिलाफ साजिश के डायरेक्टर मुल्क से बाहर और अदाकार मुल्क के अंदर हैं। मरकजी किरदार इमरान खान है। अखलाकी जवाज का रोना जरदारी की जमात रो रही है। वज़रा ने कहा कि PPP को करप्शन की बात करते हुए अपनी चारपाई के नीचे देखना चाहिए। लेकिन दूसरी तरफ इमरान खान ने नवाज शरीफ के साथ शहबाज शरीफ और इसहाक डार से भी मुस्ताफी होने का मुतालबा कर दिया। कहा कि मुल्क के खजाने पर बैठा शख्स नवाज शरीफ का फ्रंटमैन मनी लॉन्ड्रर है। सिर्फ इस्तीफा काफी नहीं, अब इन सब का घर अडियाला जेल में होगा। शरीफ खानदान के दरबारी जमीर फरोश अब भी कहते हैं कि वो रिपोर्ट को नहीं मानते। वजीर खजाना इसहाक डार ने कहा है कि JIT में उन पर टैक्स रिटर्न फाइल न करने के इल्जामात गलत हैं। JIT ने कहा कि उन्होंने सन 81 से 2002 तक के टैक्स रिटर्न फाइल नहीं किए। ये रिकॉर्ड मुशर्रफ दौर में नैब वाले घर से उठाकर ले गए थे। इसहाक डार ने कहा कि JIT के पूछने पर मैंने वो रिकॉर्ड नैब से निकलवा कर JIT के हवाले कर दिया था। इसके बावजूद मुझ पर इल्जाम लगाया गया। इसहाक डार ने कहा कि उनके बाद उनके असास से बेटों को नहीं बल्कि ट्रस्ट के तहत चलने वाले यतीम खाने को जाएंगे। तो मैंने JIT ने मुझे 3 जुलाई को ये कहा, ये मैं आपको शेयर कर रहा हूँ कि आपकी 1981 से 2002 तक की रिटर्न्स हमें FPR ने टैक्स रिटर्न नहीं भेजी। 81 से लेके जो 2002 का पीरियड था, जो उनका मैंने अभी पढ़ा है, उस हवाले से उनको कहा जनरल मुशर्रफ के गैर आइनी जो कू किया था उसने, उसके बाद नैब उठा के ले गई थी सारा रिकॉर्ड। रिपोर्ट जितनी हमने देखी है उसमें बहुत बड़े गैप्स हैं, उसमें बहुत ज़्यादा खामियां हैं। जनरेटेड किस्म के कागजात हैं, ना साइंड हैं, ना वो किसी ऑफिस से प्रोक्योर्ड हैं, फ़ोटो कापीज़ हैं, कुछ तो पढ़ी भी नहीं जा रही। और बाकायदा JIT खुद लिख रही है सुप्रीम कोर्ट जो है वो फैसला करे कि इन कागजात की कोई एविडेंसी वैल्यू है भी कि नहीं। मैं आज भी चैलेंज करता हूँ और इंशाल्लाह सुप्रीम कोर्ट में पूरा रिकॉर्ड लगाऊंगा, पूरी ट्रेल फ्रॉम डे 1 टिल 30 जून 17 दाखिल हो चुकी है कि हर एक चीज़ का अल्लाह के फजल करम से उसमें आपको जवाब मिलेगा, उसमें आपको डिक्लेरेशन मिलेगी, चाहे वो सुई हो या मर्सिडीज़ MV19 हो जिसका आपने जिक्र किया। वो लॉफुल अर्निंग है भाई, वो भी रिटर्न्स में मौजूद है। तो ये क्या तमाशा दिखा रहे हो कि जी 7 लाख से 4 करोड़ पे इनकम चली गई, वो सारी एक्सप्लेन्ड है। जाहिर है कि अगर मैं उसको रखूँगा डिपॉजिट पे तो मुझे वो सारी डॉक्यूमेंटेड है, मुझे वो डिक्लेयर्ड है। कोई उनकी समझ नहीं आई कि जी ये क्यों नहीं रिकनसाइल कर सके, या तो बिल्कुल ही मामला पैदल है और उनको इसकी समझ ही नहीं है,
या वो जल्दी में थे या विद ऑल ड्यू रिस्पेक्ट को मैलाफाइडी है। अगर हमने ये पॉलिटिकल तमाशे लगाने इस मुल्क में तो फिर आप फैसला करें कि पाकिस्तान को किधर लेके जाना है। यानी एक दफ़ा, दो दफ़ा और फिर ऑनरेबल जजेस की आप तस्दीक कर रहे हैं, 13 जजेस की, जिन्होंने उसको क्वैश किया, कहा ये रीओपन नहीं हो सकता। कि इतने जल्दी ना करें, इतने फैसले तेज़म तेज़ टीवी में आके और अब ये खुद सुप्रीम कोर्ट बन गए, खुद सुप्रीम कोर्ट से भाग रहे हैं जब अपनी तलाशी नहीं दे रहे कि फलां रिज़ाइन कर दे, फलां रिज़ाइन कर दे, फलां रिज़ाइन कर दे। ओ भाई, तुमने तो हमें वोट नहीं दिया, ये तुम्हारे वोटर ने तो हमें वोट नहीं दिया होगा। हम एक मैंडेट लेके आए हुए हैं और जो मैंडेट है हमने उसकी लाज रखनी है। JIT की रिपोर्ट के बाद वज़ीर आज़म से इस्तीफे का मुतालबा जोर पकड़ गया। हुक्मरान जमात के खिलाफ तहरीक इंसाफ, पीपल्स पार्टी, जमात इस्लामी, MQM, अवामी मुस्लिम लीग और पाक सरजमीन पार्टी एक ज़बान हो गई। कहा कि नवाज शरीफ इस्तीफा दें, घर जाए। हिज़्ब इख्तिलाफ की दो बड़ी जमातें वज़ीर आज़म नवाज शरीफ से इस्तीफा के मुतालबे पर एक पनामा JIT की रिपोर्ट मंजर आम पर आने के बाद हिज़्ब इख्तिलाफ के रहनुमाओं की पहली बैठक। तहरीक इंसाफ का वफ्द शाह महमूद कुरैशी की सरबराही में पहुंचा। अपोजिशन लीडर खुर्शीद शाह के चैम्बर में ग्रैंड अलायंस के लिए तहरीक इंसाफ मुतहर्रिक किरदार अदा करने पर रजामंद। अपोजिशन का कौमी असम्बली का इजलास भी बुलाने का फैसला। ये फैसले हुए आज तहरीक इंसाफ और पीपल्स पार्टी के रहनुमाओं की पार्लियामेंट हाउस में होने वाली मुलाकात में। अपोजिशन लीडर खुर्शीद शाह ने पार्लियामेंट हाउस इस्लामाबाद में मीडिया से गुफ्तगू की और कहा कि JIT की रिपोर्ट के बाद वज़ीर आज़म का अपने मनसब पर रहने का कोई जवाज नहीं रहा। मैं आज नहीं, मैंने हर वक्त, हर जगह पे, हर फोरम हमेशा ये बात की है, अपने किए हुए वायदे के साथ मुत्तफिक होना चाहिए। अपोजिशन लीडर से मुलाकात के बाद शाह महमूद कुरैशी का कहना था कि दोनों जमातों की क़यादत इस बात पर मुत्तफिक है कि वज़ीर आज़म इस्तीफा दें। इस JIT की रिपोर्ट के बाद नवाज शरीफ साहब इखलाकी, कानूनी और सियासी जवाज खो बैठे हैं और उन्हें फिल फॉर मुस्तफ़ी हो जाना चाहिए। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का भी यही नुक्ता नज़र है जो तहरीक इंसाफ का है। हिज़्ब इख्तिलाफ के रहनुमाओं ने हुकूमत और वफाकी वज़रा के जारहाना रवैये पर भी अफसोस का इजहार किया और कहा कि रियासत के लिए इदारे अहम होते हैं, शख्सियात नहीं। कैमरामैन इरफान हाशमी और खलीक अहमद के साथ आजम खान, जियो न्यूज़, इस्लामाबाद। मुस्लिम लीग नून के तलाल चौधरी, हनीफ अब्बासी और दानियाल अजीज JIT की रिपोर्ट पर फट पड़े। कहा कि JIT रिपोर्ट का पोस्टमार्टम सुप्रीम कोर्ट के सामने करेंगे। इस 256 सफ़हात की रिपोर्ट में 256 गलतियां हैं। JIT के संदूकों और अटैची में से इमरान खान और शेख रशीद निकले। और सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस ने इमरान खान नाअहली केस में रिमार्क्स दिए हैं कि इमरान खान को बताना होगा लंदन फ्लैट की खरीदारी के लिए रकम कैसे अदा की, दस्तावेजात भी जमा करवाना होंगी। केस में रिकॉर्ड नामुकम्मल है। इमरान खान चोरी पकड़ने की बात करते हैं, अगर चोरी पकड़नी है तो खुद भी जवाब देना होगा। जवाबुल जवाब जमा करवाने में ताखिर पर अदालत बरहम हो गई। कहा कि क्यों ना इमरान खान को बुला लें। इमरान खान को क्रिकेट से कमाई गई रकम की तफसीलात जमा करवाने का हुक्म भी दे दिया गया। सुप्रीम कोर्ट में इमरान खान नाअहली केस की समाअत। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए, जिस रकम से इमरान खान ने लंदन फ्लैट खरीदा वो पैसे कहां से आए, फ्लैट की खरीदारी कैसे की गई, इसकी रकम किस बैंक के जरिए अदा हुई। इमरान खान को ये दस्तावेजात सुप्रीम कोर्ट में जमा करवाना होंगे। इस केस में रिकॉर्ड नामुकम्मल है। इमरान खान चोरी पकड़ने की बात करते हैं, अगर चोरी पकड़नी है तो खुद भी जवाब देना होगा। इमरान खान के वकील नईम बुखारी ने कहा, इमरान खान ने क्रिकेट से रकम कमाकर फ्लैट खरीदा। चीफ जस्टिस ने कहा, क्रिकेट से हासिल आमदन की तफसीलात दें। नईम बुखारी ने कहा, 70 की दहाई में क्रिकेट में बहुत कम पैसे मिलते थे। इस अरसे में इमरान खान अवामी ओहदे पर नहीं थे। 2 दिन दिए जाएं, मजीद दस्तावेजात जमा करवा देंगे। चीफ जस्टिस ने इलेक्शन कमीशन के जवाब पर तहरीक इंसाफ के जवाबुल जवाब में ताखीर पर बरहमी का इजहार करते हुए इस्तफसार किया, वकील अनवर मंसूर कहाँ हैं? अदालत में मौजूद PTI के वकील फैसल चौधरी ने माजरत करते हुए कहा कि अनवर मंसूर 15 अगस्त तक छुट्टियों पर हैं। चीफ जस्टिस ने कहा कि जजेस छुट्टियां छोड़कर समाअत कर रहे हैं, सिर्फ माजरत से कुछ नहीं बनेगा। अनवर मंसूर ने केस गैर संजीदगी से लिया, क्यों न इमरान खान को बुला लें। इलेक्शन कमीशन के वकील इब्राहिम सत्ती ने दलाइल में कहा कि किसी भी सियासी जमात ने बैरूनी फंडिंग को तस्लीम नहीं किया और न ही इलेक्शन कमीशन ने छानबीन की। चीफ जस्टिस ने कहा कि कमीशन मुकर्रर करना या ना करना अदालत की सवाबदीद है। गैर मुल्की फंडिंग का मामला इलेक्शन कमीशन को भिजवाने पर दोनों फरीकैन रजामंद थे। तहकीकात वफाकी हुकूमत का इख्तियार है। जस्टिस उमर अता बंदियाल ने रिमार्क्स दिए, कई साल तक इलेक्शन कमीशन सोया रहा।
ایک کو پکڑیں گے تو تعصب کا الزام لگے گا۔ الیکشن کمیشن تمام سیاسی جماعتوں کے ساتھ یکساں سلوک کرے۔ تحریک انصاف نے ٹیکس معاملات میں عدالتی معاونت کے لیے چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ عاصم ذوالفقار کی خدمات بھی حاصل کیں۔ انہوں نے عدالت کو بتایا کہ بیرون ملک مقیم افراد کے لیے ٹیکس ریٹرنز جمع کرانا ضروری نہیں، اثاثے 25 لاکھ سے زائد ہوں تو ظاہر کرنا ضروری ہے۔ جسٹس عمر عطا بندیال نے ریمارکس دیے، ٹیکس نہ دینے والا بچ جاتا ہے اور دینے والا پھنس جاتا ہے، اسی لیے ٹیکس ادا کرنے والوں کی تعداد کم ہے۔ عدالت نے کیس کی مزید سماعت 13 جولائی تک ملتوی کر دی۔ قمبر زیدی، جیو نیوز، اسلام آباد۔ مسلم لیگ کاف کے صدر چودھری شجاعت حسین نے کہا کہ نواز شریف آئینی اداروں کو کمزور کرنے کے بجائے فیصلے تسلیم کریں۔ اس وقت ملک کسی آئینی بحران کا متحمل نہیں ہو سکتا۔ کاف لیگ جے آئی ٹی رپورٹ کو کسی طور متنازع نہیں سمجھتی، لیکن فیصلہ سپریم کورٹ کو کرنا ہے، فیصلے کا انتظار کرنا چاہیے۔ اور آپ کو یہ بتائیں کہ وفاقی وزیر احسن اقبال نے کہا ہے کہ پہلے 58(2) بھی تھی، آج عدالتی 58(2) بھی بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ ہمیشہ سویلین حکومت کے خلاف مقدمہ بنا کر بے وقت کیا جاتا ہے۔ بتایا جائے کہ سول حکمرانوں میں کیا مینوفیکچرنگ ڈیفیکٹ ہے؟ حسین شہید سہروردی سے لے کر نواز شریف تک کسی کو 5 سال کیوں پورے نہیں کرنے دیے جاتے؟ حسین شہید سہروردی سے لے کے نواز شریف تک کسی کو 5 سال پورے نہیں کرنے دیے جاتے۔ ہر سویلین حکومت کے خلاف ایک مقدمہ بنایا جاتا ہے اور اس کو بے وقت کیا جاتا ہے۔ بھائی آپ کو 4 سال تو کوئی تکلیف نہیں، اب جب 11 مہینے الیکشن میں رہ گئے ہیں تو پاکستان کے عوام کو فیصلہ کرنے دو۔ اگر ہم برے ہیں تو لوگ ہمارا بھی وہی اشر کریں گے جو زرداری کا کیا تھا، اور اگر ہم نے اچھا کیا تو لوگ دوبارہ ہمیں ووٹ دے دیں گے۔ جبکہ امیر جماعت اسلامی سراج الحق نے کہا ہے کہ جے آئی ٹی کی رپورٹ کے بعد شریف خاندان اب امین اور صادق نہیں رہا۔ ہم ان ججز کے فیصلے کی تائید کرتے ہیں جنہوں نے پہلے مرحلے میں یہ فیصلہ دیا تھا کہ یہ لوگ آرٹیکل 62-63 پر پورا نہیں اترتے۔ بلاول بھٹو زرداری نے کہا ہے کہ نواز شریف کو قانونی بنیادوں پر وزارت عظمیٰ سے استعفیٰ دینا پڑے گا۔ آپ کو اس وقت تازہ ترین خبر دے دیں، بلاول بھٹو نے کہا ہے کہ نواز شریف کو قانونی بنیادوں پر وزارت عظمیٰ سے استعفیٰ دینا پڑے گا۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو کا یہ کہنا ہے کہ نواز شریف کو قانونی بنیادوں پر وزارت عظمیٰ سے استعفیٰ دینا ہوگا۔ ہم نے کل وزیر اعظم میاں محمد نواز شریف کا مورل گراؤنڈز پہ استعفیٰ مانگا تھا، مگر آج جے آئی ٹی رپورٹ کو اسٹڈی کر کے ہم نے ابھی مطالبہ کرنا ہے کہ وزیر اعظم نواز شریف صاحب قانونی گراؤنڈز پر، لیگل گراؤنڈز پر ابھی استعفیٰ دینا پڑے گا۔ اس کا مورل گراؤنڈز نہیں ہیں، پولیٹیکل گراؤنڈز نہیں ہیں، اور ابھی لیگل گراؤنڈز بھی نہیں رہتے ہیں for him to remain as the Prime Minister of Pakistan۔ اور وزیر قانون پنجاب رانا ثناء اللہ نے کہا ہے کہ جے آئی ٹی کی رپورٹ شریف خاندان کے خلاف تعصب اور انتقام سے بھری ہوئی ہے۔ اس متعصبانہ دستاویز میں انکوائری والی زبان تک کا خیال نہیں رکھا گیا۔ جے آئی ٹی کی رپورٹ جو ہے اس کا اگر آپ سرسری جائزہ لیں تو وہ ایک ایسا متعصب اور باعث ڈاکومنٹ ہے۔ طریقہ کار ہوتا ہے انکوائری میں جس طرح کی لینگویج استعمال کی جاتی ہے اس کا بھی خیال نہیں رکھا۔ اتنا یعنی انتقام جو ہے اس جے آئی ٹی کی رپورٹ کی ہر لائن اور ہر لفظ سے جو ہے وہ ظاہر ہو رہا ہے کہ جس طرح سے ان صاحبان کو شریف فیملی کے خلاف کوئی اتنا بڑا عناد تھا۔ اور پیپلز پارٹی کے رہنما مولانا بخش جانگیو نے حیدرآباد میں پریس کانفرنس کے دوران نون لیگ کو خوب ہدف تنقید بنایا۔ کہا کہ جس طرح مسلم لیگ نون کے وزراء نے جے آئی ٹی کے خلاف بیان بازی کی ہے، آئین اور قانون کی پاسداری ہوتی تو انہیں گرفتار کیا جاتا۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ جے آئی ٹی کے بننے کے 2-3 دن بعد ہی جے آئی ٹی مسلم لیگ نون کی چڑ بن گئی تھی۔ ابھی آپ کو یہ بریکنگ نیوز دیں، جیو نیوز نے جے آئی ٹی کی رپورٹ کی جلد دوم کی کاپی حاصل کر لی ہے۔ رپورٹ میں وزیر اعظم نواز شریف سمیت 18 گواہوں کے بیانات موجود ہیں۔ جے آئی ٹی نے الزام عائد کیا ہے کہ وزیر اعظم سوالوں کا جواب دیتے ہوئے حیل و حجت کا مظاہرہ کرتے رہے۔ اسی بارے میں تفصیل معلوم کریں گے اسلام آباد میں جیو نیوز کے نمائندے اعزاز سید سے۔ اعزاز، وزیر اعظم سے کیا سوالات کیے گئے؟ ان سے آف شور کمپنی کے بارے میں بھی پوچھا گیا؟
جی مشترکہ تحقیقاتی ٹیم کے سامنے وزیراعظم نواز شریف کا بیان ہم نے حاصل کر لیا ہے، جیو نیوز نے حاصل کر لیا ہے، اور اس بیان کے مطابق مشترکہ تحقیقاتی ٹیم نے اپنا ایک انالیسس بھی تیار کیا، اور اس انالیسس میں وزیراعظم پر الزام عائد کیا ہے کہ انہوں نے مختلف سوالوں کے جواب دینے سے گریز کیا اور حیل و حجت کا مظاہرہ کیا۔ وزیراعظم سے مجموعی طور پر جے آئی ٹی نے 14 سوالات کیے ہیں، اور ان میں اہم ترین سوال قطری خطوط کے حوالے سے تھا۔ وزیراعظم نے قطری خطوط کے حوالے سے سوالوں کا جواب دینے سے گریز کیا۔ وزیراعظم نواز شریف سے اس خط میں اس سوال و جواب میں یہ بھی پوچھا گیا کہ کیا انہیں علم ہے اس بات کا کہ حسین نواز اور مریم نواز کے درمیان جو فلیٹس ہیں ان کے حوالے سے جو آف شور کمپنیاں ان کے حوالے سے کوئی ڈیڈ موجود ہے، تو وزیراعظم نے کہا کہ انہیں اس بات کا علم نہیں۔ حیران کن طور پر اس جو سوال جواب ہے اس میں ایک بات بڑی اہم ہے کہ مشترکہ تحقیقاتی ٹیم نے وزیراعظم سے جو ان کی رپورٹ کے بارے میں، ان کی آف شور کمپنی کے بارے میں رپورٹ دی تھی، اس کے بارے میں اس سوال جواب میں کوئی سوال ہی نہیں کیا ہوا۔ اعزاز سید آپ کا شکریہ۔ اعزاز تفصیل بتا رہے تھے۔ ابھی آپ کو خبر دیں کہ لاہور ہائی کورٹ بار نے وزیر اعظم کو الٹیمیٹم دیا ہے کہ وہ 15 جولائی سے پہلے استعفیٰ دیں، ورنہ ان کے خلاف وکلا ملک گیر احتجاج کریں گے۔ سپریم کورٹ بار کے صدر رشید رضوی کا کہنا ہے کہ جے آئی ٹی نے بہت معنی خیز رپورٹ بنائی ہے، شریف خاندان کی جانب سے اس کی مخالفت مشکل ہوگی۔ سینئر قانون دان عاصمہ جہانگیر کہتی ہیں کہ جے آئی ٹی کی رپورٹ حتمی نہیں، سپریم کورٹ صرف جے آئی ٹی کی رپورٹ پر فیصلہ نہیں کر سکتی۔ مریم نواز شریف کے بیان اور ان پر جرح کے حوالے سے جے آئی ٹی نے رپورٹ میں کہا کہ مریم نواز شریف نے 2 ٹرسٹ ڈیڈ جمع کرائیں، انہیں اصل دستاویزات کے طور پر ظاہر کیا گیا، دستاویزات اصل نہیں بلکہ جعلی تھی۔ نہ صرف جے آئی ٹی بلکہ سپریم کورٹ کے ساتھ بھی غلط بیانی کی گئی۔ مریم نواز شریف نے ہیون فیلڈ پراپرٹی کے بارے میں ہیلے بہانوں سے کام لیا۔ مریم نواز نے ذمہ داری اپنے بھائی پر عائد کی اور کہا کہ انہوں نے ایسا بھائی کے کہنے پر کیا۔ جے آئی ٹی رپورٹ کے مطابق مریم نواز نے کہا کہ انہوں نے کبھی نیلسن اور نیسکول کے سرٹیفکیٹ نہیں دیکھے اور نہ وہ ان کی ملکیت تھی۔ مریم نواز نے اپنے والد کے ساتھ تحائف کے تبادلوں پر بھی ہیلے بہانوں سے کام لیا اور مکمل جواب نہیں دیے۔ جے آئی ٹی نے کہا کہ مریم نواز نے چودھری شوگر ملز سے ٹرانزیکشن کے بارے میں بھی لا علمی ظاہر کی، وہ اپنے دلائل کے حق میں دستاویزی ثبوت دینے میں ناکام رہی۔ وزیراعظم کے مشیر بیرسٹر ظفر اللہ نے کہا کہ جے آئی ٹی کی رپورٹ عدالتی فیصلہ نہیں، یہ رپورٹ جے آئی ٹی کی خواہشات پر مشتمل ہے۔ انہوں نے کہا کہ مریم نواز پر الزام لگایا گیا کہ انہوں نے کیلیبری فونٹ میں دستاویزات جمع کرائیں جو 2007 میں نہیں تھی، حالانکہ یہ فونٹ 2004 میں بنا تھا۔ اور جے آئی ٹی کی رپورٹ میں حسین نواز کے حوالے سے یہ کہا گیا ہے کہ ان کے بیانات میں کوئی تسلسل نہیں تھا۔ حسین نواز اور دیگر گواہوں کے بیانات میں تضاد پایا گیا۔ حسین نواز نے جو کچھ بتایا اس میں سے بہت کم درست ہے۔ بیانات بدلنے سے ظاہر ہوتا ہے کہ حسین نواز نے حقائق چھپانے کی کوشش کی۔ جے آئی ٹی کی رپورٹ میں کہا گیا کہ دہائیوں پر محیط کاروبار کو دستاویزی شکل نہ دینا سمجھ سے بالاتر ہے۔ لندن منتقل کی گئی رقم کا کوئی ریکارڈ نہیں۔ حسین نواز ہل میٹلز کے قیام سے متعلق بھی کوئی ریکارڈ پیش نہیں کر سکے۔ 2006 میں نیلسن اور نیسکول کی ٹرانسفر کا کوئی ریکارڈ موجود نہیں۔ ریکارڈ کے بغیر نیلسن اور نیسکول کی ٹرانسفر کی کہانی مشکوک ہے۔ جے آئی ٹی کی رپورٹ میں یہ بھی کہا گیا کہ گلف سٹیل، عزیزیہ سٹیل اور ہل میٹلز کسی ایک شخص کی نہیں، پورے خاندان کی ملکیت ہے۔ لندن فلیٹس بھی کسی ایک شخص کے نہیں بلکہ پورے خاندان کی ملکیت ہے۔ ابھی آپ کو ایک خبر دیں کہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے ایف آئی اے کو ظفر حجازی کی گرفتاری سے روک دیا ہے۔ چیئرمین ایس ای سی پی کی راہداری ضمانت منظور کر لی گئی، انہیں 17 جولائی تک ٹرائل کورٹ سے رجوع کرنے کا حکم دیا گیا ہے۔ ابھی آپ کو یہ خبر دیں کہ ملیشیا کی بحری فوج کے سربراہ جنرل داتو ذوالکفل نے آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ سے ملاقات کی اور دفاع، تربیت، سیکیورٹی تعاون اور خطے کی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا۔ آئی ایس پی آر کے مطابق ملیشین وفد کو پاک فوج کی آپریشنل اور تربیتی سرگرمیوں پر بریفنگ دی گئی۔ جنرل ذوالکفل نے دہشت گردی کے خاتمے کے لیے پاکستان کی کوششوں اور قربانیوں پر خراج تحسین پیش کیا۔ ابھی آپ کو یہ اہم خبر دیں کہ خیبر پختونخوا اسمبلی میں تحریک انصاف کے باغی رکن ضیاء اللہ آفریدی نے وزیر اعلیٰ کو اختیارات کے غلط استعمال سے روکنے کے لیے اپوزیشن لیڈر سے مدد طلب کر لی ہے۔ ضیاء اللہ آفریدی نے اپوزیشن لیڈر مولانا لطف الرحمان کو خط لکھا ہے جس میں کہا گیا کہ وزیر اعلیٰ پرویز خٹک نے بینک آف خیبر اسکینڈل میں پارلیمانی کمیٹی قائم کر کے احتساب کا عمل سبوتاژ کیا۔ وزیر اعلیٰ نے خود بینک کے ایم ڈی کو غیر قانونی طور پر تعینات کیا۔ خط میں سوال اٹھایا گیا ہے کہ کیا وزیر اعلیٰ کا یہ اقدام اختیارات کا غلط استعمال نہیں؟